रिसर्च स्कॉलर, सहाफी, ब्लॉगर और इंसानी हुकूक के लिए हर प्लेटफॉर्म पर आवाज बुलंद करने वाले खुर्रम ज़की अब हम में नहीं रहे। उनकी जिंदगी और जिद्दोजहद पर ये रिपोर्ट देखते हैं। कालेदम दहशतगर्द रैलियां निकालती है खुलेआम, उनको नहीं रोका जाता। जो इन दहशतगर्दों के खिलाफ आवाज बुलंद करते हैं उनको अरेस्ट कर लिया जाता है, खवातीन को मारा गया। शिद्दत पसंदी की आंखों में आंखें डालकर ललकारने वाले खुर्रम ज़की 26 मार्च 1976 में पैदा हुए। खुर्रम ज़की कंप्यूटर साइंस में ग्रेजुएट थे। आपने टेक्निकल इंटेलिजेंस पर पाकिस्तान के उन सबूतों को तरबियत दी जो पाकिस्तान के हर महाज पर हिफाजत पर तैनात हैं। खुर्रम ज़की इलेक्ट्रॉनिक मीडिया के पेशावर सहाफ़ी थे। आप बहैसियत ब्रांड एक्टिवेशन मैनेजर मीडिया मार्केटिंग के शोबे से वाबस्ता रहे और TV1 के डायरेक्टर करंट अफेयर्स एंटरटेनमेंट की जिम्मेदारियां भी निभाई। खुर्रम ज़की शिद्दत पसंदी के खिलाफ सोशल मीडिया पर काफी मुतहरिक थे। लेटेस्ट बिल पाकिस्तान के नाम से साइट के बानी और ब्लॉगर भी थे। इस साइट को कुछ अर्सा कबल तमाम रहनुमा के कत्ल का मुकदमा भी थाना सैयद में दर्ज कर लिया गया है। मौलाना अब्दुल अजीज और औरंगजेब फारूकी के खिलाफ भी मुकदमा दर्ज किया गया है। खुर्रम ज़की की नमाज जनाजा से कबल मुश्तइल अफराद ने वज़ीर आला हाउस के बाहर एहतजाजी धरना भी दिया कि सिविल सोसाइटी इन दहशतगर्द ग्रोहों से खौफजदा नहीं है। हम अपनी मसीह बरादरी के साथ खड़े हैं, हम अपने शिया मुसलमान भाइयों के साथ खड़े हैं, हम अपने बरेलवी मुसलमान भाइयों के साथ खड़े हैं, हम अपने मोतदिल देवबंदी भाइयों के साथ खड़े हैं, हम हर उस शख्स के साथ खड़े हैं जो कि पुरअमन है और जिसको ये कालेदम दहशतगर्द गिरोह अपनी बर्बरियत का, अपने जुल्म का, अपनी दहशतगर्दी का निशाना बना रहे हैं। हम अपनी अहमदी कम्युनिटी के साथ खड़े हैं। हमारा मुकाबला इन तमाम कालेदम दहशतगर्द गिरोह से जो नाम बदल बदल कर कभी तालिबान के नाम से, कभी सिपाही साहबा के नाम से, कभी जमातुल अहरार के नाम से, कभी लश्कर जहमी के नाम से, यही एक ग्रुप है जो तमाम पाकिस्तानियों को, पाकिस्तान की मुसल्लह अफवाज को, पाकिस्तान के आम शहरियों को, हमारे औरतों और बच्चों को, हमारे हिंदू और मसीह भाइयों को, हमारे अहमदी और सूफी और बरेलवी हजरात को, हमारे शिया मुसलमानों को, हमारे मुतअद्दिद देवबंदी भाइयों को निशाना बना रहा है। हम इन तमाम दहशतगर्द गिरोह के खिलाफ अपनी ये जद्दोजहद जारी रखेंगे और इन दहशतगर्द गिरोहों को ये पैगाम देते हैं कि हम इनसे कभी भी खौफजदा नहीं होंगे। हमें ज्वाइन किया है समाजी रहनुमा है जिब्रान नासिर। जिब्रान नासिर साहब, इससे पहले भी समाजी कारकुनान को निशाना बनाया गया और आज एक बार फिर कराची में अफसोसनाक वाक़या पेश आया, क्या कहेंगे आप? फकत मेरे पास जो ताज़ा तरीन इत्तलात हैं वो यही हैं कि दोनों को निशाना बनाया गया। राव खालिद साहब और खुर्रम ज़की साहब, और ये अक्सर एक जगह के ऊपर बैठते थे चाय पीने के लिए नॉर्थ कराची में, जहाँ इनको निशाना बनाया गया। कुछ करीबी दोस्तों का ये भी कहना है कि शायद इनको ये एहसास हो रहा था कि इनको फॉलो किया जा रहा है। मुझे डिटेल के बारे में नहीं पता, मगर खुर्रम हमेशा निडर होके अपने मौक़िफ़ को बयान करते थे और कलअदम जमातें जितनी भी हैं जो फिक्का वाराना किलिंग्स करती हैं उनका डट के मुकाबला करते थे और उनका नाम लिया और उनको कॉल आउट किया, उनकी निशानदेही की, हुकूमत को बताया। हुकूमत ने उनको इस काम का ये सलाह दिया था कि सिंध के CM ने उनको अरेस्ट किया था लास्ट ईयर एहतजाज करने पर दहशतगर्दी के खिलाफ, और आज हम देख रहे हैं कि शायद वो दहशतगर्दी के नजर हो गए हैं। बट मुझे जहाँ तक इत्तलात आ रही हैं, और अल्लाह करे कि सच ना हो, अल्लाह करे कोई मिरेकल हो जाए और ये बच जाए, बट मैं इस वक्त चूंकि लाहौर के अंदर हूँ, यही बताया जा रहा है कि इस वक्त मुश्किल है। तो बात इतनी सी है जी कि कातिलों को आप पकड़ते हैं, कत्ल करने के बाद मुल्क को, शहर को, लोगों को महफूज बनाना है, एक्टिविस्ट हो कि ना एक्टिविस्ट हो, तो ये असला क्यों घूम रहा है? हम ये डीवेपनाइजेशन की तरफ क्यों नहीं जाते? ये हम क्यों कलअदम जमातों को अभी भी काम करने दे रहे हैं, अभी भी रैलियां निकाल रहे हैं, अभी भी सरगर्म हैं? लेकिन जिब्रान नासिर साहब, ये बात एक बार फिर आती है कि जो भी पाकिस्तान के लिए आवाज उठाता है, क्योंकि वो खुलकर मुखालफत करते थे, दहशतगर्दी की उन्होंने मुखालफत की है और हमेशा पाकिस्तान का मुस्बत इमेज दुनिया भर में पहुंचाया है, उन आवाजों को खामोश करवा दिया जाता है। खुदारा इन लोगों की सब कदर क्यों नहीं करते जब ये आपके सामने खड़े होते हैं अकेले जान हथेली पे लिए हुए कि भाई खुदारा इस पे फोकस करो कि जो मैप बनाया है ये किस चीज के लिए बनाया है? ये कभी कोई बड़ा हादसा पाकिस्तान में हो जाता है तो बता देते हैं कि जी अब हम ऑपरेशन करेंगे, अब हम ऑपरेशन करेंगे, पहले जानों का नुकसान हो जाए, पहले लोग गुजर जाएं, हमें छोड़ के चले जाएं, फिर हम ऑपरेशन करेंगे, उससे पहले हम लंबी तान के सोते रहेंगे। अच्छा, ऐसा भी है कि किसी कलअदम तंजीम ने आप लोगों के खिलाफ कोई मुकदमा भी दर्ज कराया था? हमारे खिलाफ कलअदम तंजीम बिल्कुल कराया था जी। कहते हैं जो मुकदमा मेरे खिलाफ दर्ज हुआ था और जो मुद्दईयत में हुआ था वो सिपाही सहाबा के इस्लामाबाद के जो हैं, ये 2014 की बात है। उसके बाद उनकी तरफ से अक्सर FIR की एप्लीकेशन आई हैं
क्या कहते ہیں الگ الگ کالعدم جماعتوں سے، جس میں خرم ذکی کو بھی کیا کہتے ہیں نامزد کیا گیا ہے. میرے خلاف الگ آئی ہیں، ان کے خلاف الگ آئی ہیں. مگر میں آپ سے پھر وہ بات کہوں کہ وہ لشکر جنگی ہو یا وہ سپاہ صحابہ ہو یا جو راہ حق کی پارٹی کے نام سے بھی کام کرتی ہے، یا وہ گروہ ہو جو کہ کہتے ہیں غازی فورس کے کمانڈر جو بیٹھے ہوئے ہیں، جو کیا کہتے ہیں حکومت کی مسجد سے اللہ کے مقدس گھر سے آپریٹ کر رہے ہیں اور دہشت پھیلا رہے ہیں، ان میں سے جو بھی عناصر ہوں جو نفرت کی بات پھیلاتے ہیں، ان کے خلاف ایکٹیویزم بھی کی، ان کے خلاف کورٹ میں مقدمے بھی کیے. میرا ان سے ذاتی طور پہ پالیسی پہ کسی چیز سے بھی خرم کے خلاف ہو، مگر اس بات میں کوئی شک نہیں کہ وہ بندہ اپنے موقف میں کلیئر تھا اور نڈر ہو کے بولتا تھا اور نہتا کھڑا ہوتا تھا. تو جبران ناصر، کبھی آپ سے ان کی اس طرح کی بات ہوئی ہو کہ ان کو جان کی دھمکیاں مل رہی ہوں، مارنے کی دھمکیاں مل رہی ہوں؟ کیا انہوں نے اس چیز کا خدشہ آپ سے کبھی ظاہر کیا؟ یہ تو پچھلے پورے سال کئی بار ہوا ہے کہ ہٹ لسٹ پہ ہمارے نام آئے ہیں اور خرم کو بالکل آتی تھی سر، اس میں کوئی بات نہیں. اور یہ آپ کے پورے سال ہی بتاتے تھے یا رینجرز والے فون کر کے بتاتے تھے کہ میرے علم میں بالکل بات ہے کہ پچھلے سال کے اندر الگ الگ جی فلاں کی جماعت کی ہٹ لسٹ میں آپ ہیں تو فلاں جماعت کی ہٹ لسٹ میں آپ ہیں. مگر انسان کیا کرے، گھر میں بند ہو کے بیٹھ جائے، اپنا آپ کو کال کوٹری کے اندر ڈال دے، گھر سے باہر نہ نکلے، سچ بولنا بند کر دے کیوں چونکہ تھریٹ آئی ہوئی ہے. تو ہم پھر وہی کام کریں نا، یا تو پھر ایکٹیوسٹ بھی جائے پولیس کے پاس اور بولے جی مجھے 4-4 5-5 گارڈ دے دیں، میں بھی کل سے وی آئی پی بن جاتا ہوں اور میں ایکٹیویزم چھوڑ دیتا ہوں کیونکہ میری جان کو تھریٹ ہے. یا وہ خرم کی طرح ایک عام انسان کی طرح اپنی تگ و دو کر رہا ہے، نہتا کر رہا ہے اور لگا پڑا ہے، اور لوگ جو ہیں اس کو سیریسلی نہیں لے رہے ہیں. دیکھیے، انسان کے موقف پہ آپ کو لاکھ تضاد ہو سکتا ہے، انسان کی بات سے آپ کو انکار ہو سکتا ہے، انسان کی بات سے آپ کو نفرت تک ہو سکتی ہے، مگر نیتوں پہ شک کرنا چھوڑ دیجئے، لوگوں کو ایجنٹ بلانا چھوڑ دیجئے، اور لوگوں کو کم سے کم یہ جو ہے نا کہ اگر ڈسکورس کر کے اگر آپ اختلاف کریں تو کریں. یہ جو بندوق کا کلچر ہمارے یہاں عام ہو گیا ہے، یہ جس کالعدم جماعت کے جس لڑکے نے بھی ان کو آج نشانہ بنایا ہوگا، وہ پیدا تو نہیں ہوا تھا نا دہشت گرد. ابھی 1 سال تھوڑے عرصے پہلے 1 سال ہوا ہے سبین محمود کی پہلی برسی کو. آج یہ کہتے ہیں یہ 7 مئی کو راشد رحمان کی ملتان کے اندر برسی تھی. ابھی یہ 12 بجے سے پہلے خبر آ گئی ہے خرم کی. اللہ رحم کرے، ہم کیا کر رہے ہیں بھائی اس ملک کے اندر؟ ہمیں بس تصویریں لٹکانی اور ٹھوئی چلانے ان کے اوپر. ہمیں یہ لوگ چاہیے پاکستان میں، یا ہمیں ہنستے کھیلتے جیتے جاگتے ایکٹیوسٹ چاہیے جو پولیٹیکل سٹرگل کر سکیں، جمہوری معاشرے میں سٹرگل کر سکیں؟ یہ کیا کلچر بنا دیا ہم نے اپنے اس ملک کا؟ جبران ناصر صاحب، خرم ذکی کی شخصیت کیسی تھی؟ دیکھیے، بے باک تھے. جتنا میرا ان سے زیادہ تر کام رہا، ذاتی مسئلوں پہ مسائل پہ بات نہیں ہوئی، کام کے حوالے سے بات ہوئی. میں موقف میں کلیئر تھے، بے باک تھے اور اپنی بات کھل کے وہ کہہ دیتے تھے، اور یہی میرے خیال میں مشکل تھی. بے باک تھے، نڈر تھے، اپنے موقف میں وضاحت میں کلیئر ہوتے تھے. اینڈ تک کہتے ہیں سادی زندگی میں نے اسے بسر کرتے دیکھا، میں نے اسے کبھی کوئی شوشہ کرتے نہیں دیکھا. میرے خیال میں ایک ٹی شرٹ کے اندر میں نے اس انسان کو پتہ نہیں کتنی بار 10 بار 12 بار دیکھا ہوگا، مطلب کہ وہی 2-4 کپڑوں کے اندر ایک سادی زندگی بسر کرنے والا انسان تھا. اپنے ساتھ میں ایکٹیوسٹ ہوں، میری کوئی شادی نہیں ہوئی، میرے بچے نہیں ہیں. خرم کا خاندان ہے، ہنستا بستا کھیلتا تھا، خرم کے بچے تھے. یہ ان چیزوں کے ساتھ اسٹرگل کرنا، ان چیزوں کے ساتھ ایکٹیویزم کرنا، ان چیزوں کو اور کبھی کبھی اپنی فیملی کو بھی لے کے جو ہے وہ ایکٹیویزم اور پروٹیسٹ کے اندر آنا، یہ کوئی عام انسان کی دل کی بات نہیں ہوتی ہے.